बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मुस्बित और मनफी सोच का शख्सियत पर क्या असर पड़ता है, तो इस पे आज टॉपिक एक लेके आया हूँ दोस्तों के लिए, तो आपको समझ आ जाए कि मनफी सोच और मुस्बित सोच का हमारे पे क्या इफ़ेक्ट होते हैं। तो मुस्बित और मनफी सोच का बाद में पता चलता है जब हम पहले डिसीजन वगैरह ले चुके होते हैं, तो बाद में हमें मालूम होता है कि ये तो मैं गलत कर दिया। तो उससे पहले हमें कैसे पता चले? अपने अंदर एक अलार्मिंग सिस्टम को हमने स्ट्रॉन्ग करना है, तो तब ही पता चल सकता है कि जो मैं डिसीजन ले रहा हूँ ये मेरे लिए मुस्बत है या मनफी है। तो इसमें मेरी सोच नेगेटिव है या पॉजिटिव है, तो आपने इसको पहले रियलाइज़ करना होता है। तो अल्लाह ताला ने सूरह शम्स में आयत नंबर 8 में वाज़े फरमा दिया है, उसका तर्जमा है, फिर उसको बदकारी से बचने और परहेज़गारी करने की समझ दी। तो इसमें तो एक बात क्लियर होगी कि अल्लाह ताला ने हमें पहले ही बता दिया है कि आपके नफ्स के अंदर ये दोनों चीज़ें डाल दी गई हैं, नेकी और बदी, मनफी सोच और मुस्बत सोच। अगर मनफी सोच पर हम चल पड़े तो हैवानी ख्वाहिशात आ जाएंगी, उसमें हमारी दुनियावी ख्वाहिशात आ जाएंगी और सारी ज़िंदगी उस सर्कल में ही वो इंसान गुजार देगा और उससे निकलने की कोशिश नहीं करता और जहन्नम का ईंधन बन जाता है, क्योंकि वो दुनिया में जी रहा है, उसने तो आगे का सोचा ही नहीं। अगर वही परहेज़गारी को पा गया तो उसकी दीन और दुनिया और आखिरत सब संवर जाएंगी। अल्लाह ताला इंसान को इतनी समझ दी हुई है कि ये गलत है वो सही है, ये करेंगे तो ये इस रास्ते पे ले जाएगा, तो आप ये अच्छाई करेंगे तो आप परहेज़गारी को पा जाएंगे, आपकी दीन और दुनिया और आखिरत संवर जाएगी। इसी से फ़ायदा उठाएंगे, चाहे वो आपके हम जिस पर आप चलेंगे, आपकी मनफी सोच हो, मुस्बित सोच हो, नेगेटिव हो, पॉजिटिव, तो आप जिस पर चलेंगे उसी से ही फ़ायदा उठाएंगे, चाहे वो बुराई हो या अच्छाई हो। तो दोस्तों, अल्लाह ताला ने सूरह शम्स में वाज़ेह फरमा दिया है। अब इसमें अलार्मिंग सिस्टम क्या है? हमारा अलार्मिंग सिस्टम यही है। अलार्मिंग सिस्टम ये है, जैसे ऐसी बात जो आप सरेआम ना कर सको, उसको करने से दिल में एक डर, खलश आ जाए, दिल की धड़कन का बढ़ जाना, ज़मीर का इस फैसले या बात को तस्लीम करने में देर लगाना, ये मनफी सोच की अलामात होती हैं। इसी तरह अगर जो बात आप करने से मुतमिन और दिल और ज़मीर इत्मीनान पा जाए, दिल धड़कन पुरसकून हो जाए, तो ये अलामात मुस्बत सोच की होती हैं। तो जैसे इंसान को उसके अंदर की सोच उसकी रहनुमाई करती है। अगर मनफी सोच हो तो वो गलत राह पर निकल जाता है, और अगर वही मुस्बत सोच से रहनुमाई ले तो वो अच्छे रास्ते पर आ जाता है। आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि जैसे मैं ये काम कर लूँ तो मेरे सारे मसले हल हो जाएंगे। सिर्फ़ अपने आप पर और अपने आप को ही सब कुछ समझ लेना, ये मनफी सोच के ज़ुमरे में आता है। अगर मैं अल्लाह को राज़ी कर लूँ, नमाज बाकायदगी से पढ़ूँ, अल्लाह से दुआ करूँ, या अल्लाह मेरी मदद फरमा, मैं ये काम करने जा रहा हूँ, आप इसमें मेरी रहनुमाई फरमाएं, और बंदा अपनी कोशिश शुरू कर दे, मेहनत से, लगन से वो काम करे, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करने के बाद अल्लाह पर छोड़ दे, तो अल्लाह ताला ऐसे बंदों की रहनुमाई भी फरमाता है और उसके काम भी संवार देता है। इससे दुनिया भी संवर जाती है और आखिरत भी मिल जाती है। सोच में ये हो कि मैं कोशिश और मेहनत कर सकता हूँ, कामयाबी अल्लाह देगा। तो जैसे दोस्तों, मैंने आपको स्टार्टिंग में सूरह शम्स आयत नंबर 8 में अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि फिर उसको बदकारी से बचने और परहेज़गारी करने की समझ दी।
تو آپ کے نفس کے اندر یہ دونوں چیزیں ڈال دی گئی ہیں، نیکی اور بدی، منفی سوچ اور مثبت سوچ۔ اگر منفی سوچ پر چل پڑے تو حیوانی خواہشات آ جائیں گی، ساری زندگی اسی سرکل میں ہی انسان گزار دے گا، اس سے نکلنے کی کوشش نہیں کرے گا اور جہنم کا ایندھن بن جائے گا۔ اگر وہی پرہیزگاری پا گیا تو اس کی دین و دنیا اور آخرت سب سنور جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو سمجھ بوجھ دی ہوئی ہے کہ یہ راستہ غلط ہے، یہ اچھا ہے، تو یہ آپ کے اندر ایک الارمنگ سسٹم ہے، تو اس کی جو میں نے علامات آپ کو بتا دی ہیں، اس کو اگر آپ فالو کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کبھی ناکامی نہیں ہوگی، کبھی افسردہ نہیں ہوگا، کیونکہ ڈپریشن کا مریض، انزائٹی وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ صرف اسی وجہ سے ہوتی ہیں کہ میں نے یہ کام کیا ہوا نہیں۔ تو بھائی میرے، جب ہم نے توکل ہی نہیں کیا، جب ہم نے اللہ کی طرف رجوع نہیں کیا، تو جب ہم سوچ لیتے ہیں کہ یہ میں نے کام کیا، یہ ہوا کیوں نہیں ہے، تو بھائی میرے، جب ہم نے اللہ پہ توکل ہی نہیں کیا، جب ہم سب کچھ خود ہی کر رہے ہیں، تو خود کو ہی ہم کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کر رہا ہوں، میں نے یہ کیا، تو جب ہم نے اللہ کو اس میں شامل حال نہیں کیا تو پھر کیسے آپ توقع کر سکتے ہیں آپ کو کامیابی مل جائے؟ جب اللہ کے راستے پہ نہیں چلے تو آپ کو کامیابی کیسے مل جائے؟ آپ اللہ کے راستے پہ چلیں، اللہ کے فرائض انجام دیں نا، پہلے نمازیں پڑھیں نا، اللہ سے دعا کریں۔ اللہ تو کہتا ہے مجھ سے دعا مانگو، میں دیتا ہوں، مگر دل سے تو مانگو۔ آپ ایک کام کرنے جا رہے ہو، آپ اس کام کو کہہ رہے ہو کہ پتہ نہیں یہ میں کام کرنے جا رہا ہوں ہوگا یہ یا نہیں ہوگا، یہ تو بدگمانی ہے، یہ توکل نہیں ہے۔ توکل ہوتا ہے کہ یہ میں نے کام کیا، یا رب العالمین تیرے میں سپرد کر دیا، اب تو کامیابی مجھے عطا فرما۔ تو اللہ تعالیٰ سنتا ہے، اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے مجھ سے مانگو میں دیتا ہوں، مگر آپ بدگمانی کو چھوڑ دیں۔ اسی لیے تو لوگ ڈپریشن، انزائٹی اور ان چیزوں کا شکار ہوتے ہیں۔ تو دوستو، اپنی سوچ پازیٹیو رکھیں تو انشاءاللہ اسی میں کامیابی ہے ساری۔ اللہ پہ ایسے توکل کریں کہ جیسے کرنے کا حق ہے۔ ہم مشرکین کی اندھی تقلید کرتے ہیں کہ وہ اتنے امیر کبیر ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے قرآن مجید میں نے مشرکین کو دنیا میں ہی جنت دے دی ہے، دنیا میں سب کچھ دے دیا ہے، ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ تو آپ ان کی طرف مت دیکھیں، آپ اپنے دین کی طرف دیکھیں، اپنے دین پہ چلیں، اپنے دین کے ذریعے کامیابی لیں، دنیا اور آخرت کی آپ کو کامیابی ملے گی، دین پہ چل کر ملے گی۔ اللہ پہ توکل کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سب کچھ ملے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔